अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी कोशिश रहती है कि हम अपने नाज़रीन में इस दुनिया की ज़िंदगी का शऊर पैदा करने की कोशिश करते हैं, और दुनिया की ज़िंदगी का शऊर और मकसद जब पैदा हो जाता है तो फिर इंसान के अंदर आखिरत का एहसास और आखिरत की फ़िक्र पैदा होती है। आपके सामने मैं एक सवाल रखता हूं तो आपने उसको अपने ज़हनों में दौड़ाना है कि इसका क्या मानी हो सकता है। अगर मैं आपसे पूछूं कि जो दीन है, दीन इस्लाम, इसका अजमली खाका क्या है, या दीन इस्लाम क्या है, इसके अंदर कौन सी बेसिक्स चीज़ें हैं जिनको समझना, जिनको अडॉप्ट करना, जिनके ऊपर गौर व फिक्र करना और जिनके ऊपर अमल करना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है। वो कौन कौन से एरियाज़ हैं, कौन कौन से शोबे हैं दीन इस्लाम के अंदर जिनको सॉर्ट आउट करके और जिनके ऊपर फोकस करना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है, और फिर उनको शौरी तौर पर समझना ज़रूरी है कि कौन से शोबे के अंदर कौन कौन से अमाल हैं, कौन सा शोबा किसके साथ ताल्लुक़ रखता है। तो एक मुसलमान की हैसियत से अगर हम दीन की बात करें, दीन इस्लाम की बात करें, तो दीन इस्लाम को हम दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। वो दो हिस्से कौन से हैं आपने भी सोचना है, और मैं भी इंशाल्लाह आपको बताने की कोशिश करूँगा। और उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में हम अपने दीन के अजमाली खाके को समझने में कामयाब हो जाएंगे, और फिर इसके बाद हम इसको अमली शक्ल में लाने की कोशिश करेंगे। दीन इस्लाम जो है, इसके दो हिस्से हैं, दो शोबे हैं। पहला शोबा इसका ये है कि दीन इस्लाम का एक हिस्सा या शोबा वो है ईमान, यानी ईमानियात, और जो दूसरा है वो है अमल। ईमान और जो अमल हैं ये दोनों एक दूसरे के साथ साथ चलते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। ईमान जो है वो अमल के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता, और जो अमल है वो ईमान के बगैर अधूरा है। इसके एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। अगर एक बच्चा एडमिशन लेता है किसी स्कूल में, कॉलेज में, मदरसे में, यूनिवर्सिटी में, अगर एडमिशन लेता है, एडमिशन लेने के बाद अगर वो स्टूडेंट क्लासेस ही अटेंड नहीं करता, एक बिजनेसमैन है, उसने एक बिजनेस ओपन किया है और वो बिजनेस को टाइम ही नहीं देता, उसने शॉप बनाई है, वो शॉप को ओपन ही नहीं करता। एक किसान है, किसान की हम एग्जांपल लेते हैं, उसने बीज बो दिया है, फसल का बीज बो दिया है, कोई भी फसल हो, फिर उसकी रखवाली नहीं करता, उसकी देखभाल नहीं करता, उसकी ज़रूरियात पूरी नहीं करता, तो फिर वो कैसे अच्छी फसल हासिल कर सकता है। बिल्कुल इसी तरह दीन इस्लाम की भी यही बात है। और दीन इस्लाम के अंदर जब हम ईमान और अमल की बात करते हैं तो ईमान और अमल ये आपस में लाजम और मलजूम है। ईमान के अंदर क्या क्या आता है? ईमान के अंदर ईमान बिल गैब है, यानी अल्लाह ताला के ऊपर ईमान लाना, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लाना, अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाना, इसके साथ आखिरत पर ईमान लाना, जन्नत और दोज़ख पे ईमान लाना, आलमे बरज़ख पे, आलमे हशर पे ईमान लाना, और इसके साथ अच्छी और बुरी तकदीर पे ईमान लाना। ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये इनका ताल्लुक़ गैब के साथ है। अल्लाह को हमने नहीं देखा, फरिश्तों को हमने नहीं देखा, जन्नत दोज़ख को नहीं देखा, खैर और शर को ज़ाहिरी तौर पर तो हम नहीं देखते, लेकिन मौजूद हैं। इनको हम कैसे मानते हैं? अल्लाह के हुक्म से मानते हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब हम ईमान लेकर आते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत इस बात का सबूत है कि ये सारी चीज़ें मौजूद। अब जब हम अल्लाह पर ईमान लेकर आ गए, अल्लाह के रसूल पर ईमान लेकर आ गए, अल्लाह के जो गुजरे हुए पैगम्बर हैं, रसूल हैं, अम्बिया हैं, उनके ऊपर हम ईमान रखते हैं, आखिरत पर ईमान रखते हैं, जन्नत और दोज़ख पर ईमान रखते हैं, तो फिर हमें क्या करना चाहिए? अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अमल की तरफ बुलाते हैं। तो ईमान के साथ दूसरा जो शोबा है दीन इस्लाम का वो है अमल। हम अमली ज़िंदगी में बड़े कमज़ोर नज़र आते हैं, बड़े वीक नज़र आते हैं, बड़े सुस्त नज़र आते हैं। एक जगह पे हम कलमा हक पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो ये कलमा जो है ये हमें इस बात का पैगाम दे रहा है कि हम अल्लाह के हुक्म को मानना है, और उस हुक्म को मानना है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ताबे रह के मानना है। तो जहाँ जहाँ पर हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला और अल्लाह ताला के पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ बुला रहे हैं अमली तौर पर, तो अमली तौर पर हम वीक नज़र आते हैं। इस वीकनेस को ख़त्म करना है हमने, और हमने अमली मैदान में आगे बढ़ना है। ये वालिदैन की भी जिम्मेदारी है, ये असातिज़ा की भी जिम्मेदारी है, ये उन शुरफा की भी जिम्मेदारी है, ये उन गाँव के गली मोहल्ले बाज़ार के या शहर के उन उमरा की भी जिम्मेदारी है कि वो अपने मतहत, अपने रैयत में रहने वाले और अपने जो भी उनकी रैयत के अंदर आते हैं, जो उनकी फ़ैन फॉलोइंग में हैं,
تو ان کی ذمہ داری ہے کہ ان تک دین کا پیغام پہنچ جائے، عملی طور پر ان کو ترغیب دیں، ایمان کے ساتھ ساتھ عمل کی طرف آئیں۔ اس سے ہم آگے چلتے ہیں۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ ایمان کی بات ہم کر چکے ہیں، کس کس پر ایمان لانا ہے، اور ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے عمل ضروری ہے، اور جب عمل مضبوط ہوتا چلا جائے گا تو وہ ایمان کی گواہی دے گا کہ یہ بندہ اس ایمان کی اس لیول پر ہے۔ اگر ایک شاپ کیپر ہے، دکاندار ہے، کسان ہے، بزنس مین ہے، یا معاشرے میں کسی بھی شعبے میں کام کرتا ہے، تو عملی زندگی میں جب وہ فیئر کام کرے گا، کسی سے رشوت نہیں لے گا، جھوٹ نہیں بولے گا، اور کسی چیز میں ملاوٹ نہیں کرے گا، کسی کو دھوکہ نہیں دے گا، صرف اس وجہ سے کہ وہ مسلمان ہے، اللہ کو جواب دہ ہے، آخرت میں اس نے حساب دینا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاوٹ سے منع کیا ہے، اس وجہ سے وہ رک جاتا ہے، تو یقیناً وہ ایمان کے ایک اعلیٰ درجے کے اوپر فائز ہے، اور اس کا عمل بتا رہا ہے کہ یہ بندہ بڑا ایماندار ہے۔ اور ویسے تو ہم سب لوگ اپنے آپ کو بہترین ایمان والا ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن عملی زندگی میں بعض اوقات جہاں پہ خامیاں آ جاتی ہیں، جہاں پہ ہم سے سستی ہو جاتی ہے، تو جو ایمان والا بندہ ہے جب وہ غلطی کرے گا تو وہ اللہ کی طرف رجوع کرے گا، اللہ سے معافی طلب کرے گا، اور جس شخص کے ساتھ اس نے دھوکہ کیا ہوگا تو وہ پھر اس کے ساتھ اس کو سوری کرے گا، اور پھر اس کا جو اس نے نقصان کیا ہوگا اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ مل کے ایک انسان کو ایماندار بناتی ہیں، اور انسان کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ ایماندار ہے، یعنی ایک طرف ایمانی لیول کے اعلیٰ درجے کے اوپر ہے، اور عملی طور پر بھی وہ اس کو ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جب عمل کی بات آتی ہے تو عمل کی بات کرتے ہوئے ہمیں آگے بڑھنا ہے، اور عمل کے اندر جو بیسک چیزیں ہیں جو عمل کو مضبوط کرتی ہیں وہ ہیں، ایک تو عبادات ہیں، ہمارے معاملات ہیں، اور اخلاق ہیں۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو عمل کے ذیلی شعبے ہیں وہ عبادات، معاملات اور اخلاق۔ اگر ہم عبادات کے اندر سٹرونگ ہیں، معاملات کو اچھے طریقے سے ہم ہینڈل کر رہے ہیں، اور اخلاق میں ہم اچھے ہیں، پازیٹیو ہیں، اور دوسرے لوگوں کا نقصان نہیں کرتے، کسی کا حق نہیں مارتے، اور عبادات میں جو ہمیں حکم دیا گیا ہے وہ عبادات بھی اس کی بجا آوری میں ہم سستی نہیں کرتے، اور اپنے معاملات میں بھی ہم اچھے ہیں، لین دین میں صحیح ہیں، کسی سے ادھار لے لیا ہے پھر اس کو دینے کی فکر ہے، کسی کے ساتھ کوئی معاملہ ہے، لین دین کا معاملہ ہے تو وہ فیئر معاملہ ہے، ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کسی کو دھوکہ نہیں دیتے، اور کسی کے ساتھ فراڈ بھی نہیں کرتے، اور کسی سے غلط بیانی بھی نہیں کرتے، وعدہ خلافی بھی نہیں کرتے۔ یہ ساری چیزیں ہماری معاملات کے اندر آتی ہیں۔ اس طرح جو اخلاق ہیں، ہمارا جو دوسروں کے ساتھ رویہ ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بڑی میٹر کرتی ہیں ہمارے عمل کو مضبوط بنانے میں۔ اور جب ہمارا عمل مضبوط ہو جائے گا تو عمل کرے گا مضبوط ایمان کو، اور ایمان اور عمل جب مضبوط ہوتے چلے جائیں گے تو ہمارا جو دین ہے، ہمارا جو دینی تشخص ہے، اور ہمارا جو کردار ہے جس کردار سازی کی ڈیمانڈ کی گئی ہے دین کی طرف سے، تو پھر وہ بھی مضبوط ہوتا چلا جائے گا۔ اصل میں ہم ان باتوں کی طرف غور نہیں کرتے۔ اگر ہم غور کریں گے تو یہ جو ایمان ہے اس کو مضبوط کرنے کے لیے جو عملی زندگی ہے وہ بڑی ضروری ہے، جس میں ہم بہت زیادہ سستی کا شکار ہیں۔ اس سستی کو ختم کرنا ہے۔ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو ایک تو ایمان کی ترغیب دیں، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بتلائی جائیں، آخرت کا خوف اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا کی امید دلائی جائے، اور لوگ بچوں کو، چھوٹوں کو، نوجوانوں کو، بچوں کو، بچیوں کو، اور جتنے بھی ہماری دسترس میں لوگ آتے ہیں ان کو یہ پازیٹیو جو ہے تبلیغ کرنے کی ضرورت ہے، ان کی اصلاح کی ضرورت ہے۔ جب اس طرح ہم ایک دوسرے کی اصلاح کرنے میں ایک دوسرے کی مدد کریں گے تو یقیناً ہمارا جو معاشرہ ہے وہ بہت زبردست انداز میں آگے بڑھے گا، اور ہم ایک دوسرے کا خیال بھی رکھ سکیں گے۔ یہ تھی وہ باتیں جو ہم نے آج آپ سے شیئر کرنی تھی۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری گفتگو پسند آئی ہوگی، اور آج سے آپ کو دین کا جو اجمالی خاکہ ہے وہ ہم نے پیش کر دیا ہے۔ دین میں ایمان ہے، عمل ہے، اور عمل میں عبادات ہیں، معاملات ہیں، اور اخلاق ہیں۔ ان سب شعبوں کو ہم نے پیوریفائی کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ جہاں جہاں پہ سستی ہے، جہاں جہاں پہ کمی ہے، اور جہاں جہاں پہ ہم ڈنڈی مارنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو ہم نے پازیٹیولی ہم نے امپروو کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زبان سے نکلی ہوئی بات اور آپ کا چلنا پھرنا، بیٹھنا اٹھنا، ساری چیزیں بابرکت بن جائیں گی جب آپ اپنی زندگی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق کرنے کی کوشش کریں گے۔ یقیناً آپ کے وجود سے بھی رحمتیں اور برکتیں اور اللہ تعالیٰ کا جو فضل ہے اس کا نزول لازمی ہوگا۔ منصور احساس کو اسی پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔